सभी एक दूसरे से किसी ना किसी टॉपिक पर बातें करने में मसरूफ़ थे। सिवाय अबीहा के वो ऐसे बैठी हुई थी जैसे किसी ने उसे ज़बरदस्ती बैठने पर मजबूर किया हो। खाला का प्रोग्राम सुबह वापस जाने का था, जबकि सब बच्चे अभी 2 दिन मजीद रहने पर इसरार कर रहे थे। अम्मी और नाजी भी खाला को मनाने पर लगी हुई थी कि दोबारा पता नहीं आपने कब आना है, बच्चों का दिल लगा हुआ है, आप जुमे तक रुकें और हफ्ते की सुबह चली जाना। आखिर मैं और सलमान भी इस मिशन में शामिल हो गए और खाला को मना कर ही दम लिया। और फिर खुशी में सब ने एक साथ मिलकर शोर मचाना शुरू कर दिया, जबकि सलमान तो डांस करने लग गया और वो सड़ियल अबीहा कानों पर हाथ रखे उठकर नाजी के कमरे में चली गई। घर एकदम चिड़िया घर का माहौल बन गया था। छोटा बच्चा भी खुशी में अपनी बड़ी बहन के साथ पूरे सहन में छलांगे लगाता हुआ फिर रहा था, जबकि अबीरा और नाजी एक दूसरे का हाथ पकड़कर खेल रही थी और मैं और सलमान हंसते हुए इन सबको देख रहे थे। कुछ देर बाद हम सब ने खाना खाया तो फिर सब ने शहर जाने की फरमाइश की कि आज हम सलमान भाई से आइसक्रीम खाएंगे, जबकि सलमान इन सबको चुड़ैलों से जान छुड़वा कर कभी का कमरे की तरफ भागता हुआ बैठक में जाकर छुप गया, मगर उसकी बहनें उसको उधर से ही निकाल लाईं। आखिरकार खाला ने सख्ती से सबको मना किया कि किसी ने भी शहर नहीं जाना, मगर अबीरा कहाँ मानने वाली थी। वो अम्मी से सिफारिश करवाने लग गई। तो फिर अम्मी ने खाला को कहा कि जाने दो, बच्चे हैं, घूमने फिरने के लिए ही तो जाना है। तब खाला ने जाने की इजाज़त दी तो सलमान मुंह लटका कर अबीरा को बुरा भला कहता हुआ बाहर निकलकर गाड़ी में बैठ गया। तो मुझे अबीहा का ख्याल आया कि क्यों ना आज उसे भी साथ लेते जाएं। मैंने अबीरा को कहा अपनी आपी को भी साथ ले लो, तो अबीरा कानों को हाथ लगाते हुए बोली, ना बाबा ना, आपी को कहकर मैंने अपनी बेइज्जती करवानी है, वो तो कभी भी ना जाएंगी। मैंने कहा अगर मैं कोशिश करूं तो। अबीरा हंसते हुए बोली, भैया जी, सूरज मगरिब से निकल सकता है, मगर आप ही कभी भी हमारे साथ आइसक्रीम खाने के लिए नहीं जा सकते। मैंने कहा अगर मैं अबीहा को ले आऊं। अबीरा तंजिया अंदाज में हंसते हुए बोली, वो जाने दो भाई, क्यों मजाक करते हैं। मैंने कहा लगी शर्त। तो अबीरा बड़े कॉन्फिडेंस से मेरे आगे हाथ सीधा करते हुए बोली, लगी शर्त, अगर आप ही को ले आए तो कल मेरी तरफ से सबको आइसक्रीम की दावत, वरना आप खिलाएंगे। मैंने अबीरा के हाथ पर हाथ रखते हुए कहा ओके डन। तो अबीरा बोली, तो जाइए और जल्द ही नाकाम लौट कर आइए। मैंने अपने अंदर बड़ा कॉन्फिडेंस पैदा किया और हाथ मसलता हुआ कमरे की तरफ चला गया। ओवर कॉन्फिडेंस में आकर मैंने शर्त तो लगा ली थी, मगर कमरे के दरवाजे पर पहुंचते ही मेरी ज़बान ढीली हो गई थी कि इस सड़ियल को कहूँगा क्या। वो तो वैसे ही हर बात का जवाब मुख्तसर देती है और बात बात पर काट खाने को आती है। खैर मैं हौसला करके अंदर दाखिल हुआ और सामने देखा तो अबीहा कुर्सी पर बैठी वैसे ही नावल पढ़ने में मसरूफ़ थी। वह चंद लम्हे खड़े होने के बाद अबीहा की तरफ चल दिया और उसके पास जाकर खड़ा हो गया। अबीहा ऐसे हर चीज़ से बेखबर नावल पढ़ने में मसरूफ़ थी जैसे उसको मेरे आने का एहसास भी ना हुआ हो। मैं अबीहा के बिल्कुल करीब जाकर खड़ा हुआ और गला खंगारा तो अबीहा ने थोड़ा सा सर उठाया और फिर नज़रें उठाकर मेरी तरफ देखने लग गई। मैंने हकलाते हुए कहा, वो हम शहर जा रहे थे। अबीहा बोली, तो जाओ, मुझे क्यों बता रहे हो। मैंने कहा, जी वो अगर आप भी हमारे साथ चलें तो मुझे खुशी होगी। अबीहा ने नावल को बंद करके अपनी रान पर रखा और नावल के ऊपर कोहनी रखकर बड़ी अदा से अपनी ठोड़ी अपने हाथ पर रखकर बोली, पहली बात तो ये है कि मुझे यूं आवारागर्दी करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है और मैं जान सकती हूँ कि जनाब को मेरे जाने की खुशी किस खुशी में होगी। सवाल ही ऐसा किया जिसका जवाब मैं क्या देता। मैं चंद लम्हे सोचने के बाद हकलाते हुए बोला, वो जी ऐसी तो कोई बात नहीं, बस आप पहली दफ़ा हमारे घर आई हैं तो सोचा आपको शहर दिखा लाऊं। अबीहा बड़ी संजीदगी से इसी स्टाइल में बैठी बोली, तुम्हारा मतलब कि मैं पहले किसी गांव से आई हूँ जो शहर दिखाना है। मैं अपनी बोंगी पर अपने सर पर चपत मारते हुए बोला, जी दरअसल हम मेहमानों की बहुत इज्जत करते हैं। दरअसल सब जा रहे हैं तो अगर आप भी चलेंगी तो रौनक दुबाला हो जाएगी। अबीहा एकदम गुस्से से उठी और मेरी तरफ उंगली करते हुए बोली, हेलो मिस्टर, तुम्हारा नाम क्या है। हाँ यासिर। मेरे साथ ज़्यादा फ्री होने की कोशिश मत करो और जाओ यहाँ से, मुझे डिस्टर्ब मत करो। मैं चुप करके सर झुकाए वापस जाने लगा और फिर मस्कीन सी शक्ल बनाकर पलट कर अबीहा की तरफ देखा जो मेरी ही तरफ देख रही थी। मैंने रुक कर उसकी तरफ मुड़ कर देखा और आहिस्ता से बोला, मैंने बड़े मान से आपको कहा था। तो अबीहा मेरी बात काटते हुए हाथ जोड़ते हुए बोली, वो जाओ जी, मुझे नहीं जाना तुम्हारा शहर देखने। मैं इन्हीं कदमों से वापस पलटा
اور دروازے پر پہنچا تو پیچھے سے ابیحہ کی آواز میرے کانوں میں گونجی، بات سنو۔ میرے اٹھتے قدم وہیں رک گئے اور گردن گھما کر پر امید نظروں سے ابیحہ کی طرف دیکھا تو ابیحہ واپس کرسی پر بیٹھتے ہوئے بولی، جاتے ہوئے دروازہ بند کر دینا۔ مجھے اس پر غصہ تو بہت آیا کہ خود کو سمجھتی کیا ہے، ایسے روب جھاڑ رہی ہے جیسے میں اس کے باپ کا نوکر ہوں۔ میں نے گھور کر اسے دیکھا اور زور سے دروازہ بند کر کے باہر نکل گیا۔ جب میں باہر کے دروازے کے قریب پہنچا تو سامنے عبیرہ اور نازی طنزوں کے نشتر لیے کھڑی تھی۔ مجھے منہ لٹکائے آتا دیکھ کر کہکا لگا کر ہنستے ہوئے بولی، لو جی آ گئے عزت افزائی کروا کر، چلے تھے بڑے سورما بن کر مگر آئے ہیں بھیگی بلی بن کر۔ میں چپ کر کے ان کے پاس سے گزرا اور جا کر سلمان کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ گیا۔ سلمان میرا اترا ہوا چہرہ دیکھ کر بولا، باس کیا ہوا، اتنے افسردہ کیوں ہو؟ میں نے کہا کچھ نہیں، بس ایسے ہی طبیعت نہیں صحیح۔ اتنے میں سب آ کر گاڑی میں بیٹھ گئے۔ سلمان گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے بولا، ابھی تو طبیعت بالکل ٹھیک تھی، اچانک کیا ہوا؟ میں نے کہا کچھ نہیں ہوا یار، بس سر میں درد ہے۔ تبھی پیچھے سے عبیرہ کی چہکتی ہوئی آواز آئی، سلمان بھائی ان کی طبیعت نہیں خراب بلکہ مجھ سے شرط ہار گئے ہیں، بس اس بات کو دل پر لگا کر بیٹھ گئے ہیں۔ سلمان نے چونک کر بیک مرر سے عبیرہ کو دیکھتے ہوئے کہا، کون سی شرط؟ عبیرہ بولی، آپ کو کیوں بتاؤں، یہ میرا اور یاسر بھائی کا معاملہ ہے۔ سلمان نے چلتی گاڑی کی بریک لگا دی اور گردن گھما کر پیچھے دیکھتے ہوئے بولا، بتاتی ہو کہ یہاں سے ہی گھر واپس چلوں؟ تبھی میں نے سلمان کی ران پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، کچھ بھی نہیں ہے یار، چلو تم۔ سلمان بولا، یار تم ان چڑیلوں کے چکر میں کہاں پھنس گئے؟ یہ ایسے ہی روز کسی نہ کسی طریقے سے مجھے پھنسا کر میرا خرچہ کرواتی ہیں۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا، یار گاڑی چلاؤ، بہنوں پر خرچ کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اب یہ ہمیں تنگ نہیں کریں گی تو کسے کریں گی؟ سلمان نے غصے سے ایک نظر عبیرہ پر ڈالی اور پھر گیئر لگاتے ہوئے گاڑی آگے بڑھا دی۔ سلمان نے اونچی آواز میں میوزک لگا دیا، جبکہ پیچھے بیٹھے عملے کی گانا گانے کی آواز اسپیکر سے بھی اونچی تھی اور سب گانا گانے کے ساتھ ساتھ تالیاں بجا رہے تھے۔ ایسے ہی ہم شہر پہنچے اور پھر اسی ہوٹل کے پاس گاڑی روکی اور سب جلدی جلدی باہر نکلے اور ہم نے آئس کریم کھاتے ہوئے کافی ہلا گلا کیا اور پھر گاؤں واپس آ گئے۔ میں نے بھی آتے ہوئے آئس کریم کے 2 کپ پیک کروائے جو امی اور خالہ کے لیے تھے۔ گھر آ کر میں نے نازی کو کپ پکڑائے اور پھر میں اور سلمان بیٹھک میں آ گئے۔ اپنے اپنے بستروں پر لیٹنے کے بعد کچھ دیر دکان کی سیٹنگ اور ورائٹی پر بات ہوتی رہی، پھر زوفی اور اس کے گھر والوں کی بات ہوتی رہی۔ جب کافی وقت گزر گیا تو میں نے اٹھ کر بیٹھک کا دروازہ لاک کیا اور پھر سلمان کے ساتھ لیٹتے ہوئے بولا، چل تیار ہو جا اور اپنے وعدے کے مطابق مجھے اپنی میڈم اور اپنی لو سٹوری تفصیل سے بتاؤ۔ سلمان ہنستے ہوئے بولا، او بھائی لو شو کچھ نہیں ہے، بس ٹائم پاس ہے اور کچھ نہیں۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا، چل جو بھی ہے جلدی جلدی بتاؤ اور اپنے وعدے کے مطابق مکمل تفصیل سے۔ سلمان نے اپنے آپ کو سیٹ کیا اور گلا کھنگار کر میری طرف دیکھ کر بولا، اچھا تو پھر بتا دوں۔ میں جو اس کی سٹوری سننے کے لیے بے چین تھا، اس کی بات سن کر برا سا منہ بنایا اور پھر اس کے پیٹ پر گدگدی کرنے لگ گیا۔ سلمان کہکے لگاتا ہوا ہنستا ہوا مجھے ٹانگیں مارتا ہوا بولا، اچھا اچھا رک بتاتا ہوں۔ میں نے اسے چھوڑا تو سلمان لمبے لمبے سانس لیتے ہوئے بولا، یار تم بھی نا۔ میں نے کہا، بتاتا ہوں۔ سلمان دونوں ہاتھوں سے میرے ہاتھ پکڑتے ہوئے بولا۔ کچھ دیر سلمان نے خود کو نارمل کیا اور پھر بولا، تو سن پھر غور سے۔ یار جب میں 9ویں میں تھا تو ابو نے مجھے ایک اکیڈمی میں ٹیوشن کے لیے رکھوا دیا۔ میں اسکول سے سیدھا اکیڈمی جاتا جہاں لڑکے اور لڑکیاں اکٹھے ہی پڑھتے تھے۔